अस्सलाम वालेकुम जी, मैं ग़ुलाम रसूल भट्टी हूँ और बड़ी अहम कुछ चीज़ें आपके सामने रखनी है कि किस तरह एक जर्नैल जो है वो दूसरे जर्नैल की ज़ाती दुश्मनी का शिकार हो गया। आपको पता है कि जनरल फैज़ हमीद का जो मामला है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल इस वक्त बन चुकी है क्योंकि जो मैं ये बात कर रहा हूँ, जो स्टोरी आपके सामने रखने लगा हूँ, क्योंकि ये मामला उस वक्त ज़्यादा गंभीर हुआ जब मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के माउथ पीसेस जो है वो इस तरह के मुतालबात कर रहे हैं कि इमरान खान से आपको पता है कि पहले माफ़ी का मुतालिबा किया जाता रहा, फिर जो है वो अब मुतालिबा ये किया जा रहा है कि जनाब बुशरा बीबी को जो है वो तलाक दें। आखिर ये क्या मामला है और किस तरह एक जर्नैल दूसरे जर्नैल की ज़ाती दुश्मनी का शिकार हो गया। यानी कि इस वक्त जो चीज़ें चल रही हैं, फैज़ हमीद का मिलिट्री ट्रायल चल रहा है, इसमें जो है मैं ये नहीं कहता कि टॉप सिटी का मामला नहीं है या चीज़ें नहीं है, उसमें ज़्यादती जो दुश्मनी है वो भी शामिल है और बहुत सी कुछ चीज़ें हैं जो इस वक्त पर्सनल चल रही हैं। यानी कि इसको ये नहीं कहा जा सकता ये खाली इदारे का मामला या जनाब एहतसाब हो रहा है, क्योंकि उसके ऊपर बात करते हैं बड़ी अहम चीज़ें इस वक्त सामने आई हैं। दूसरी जानिब इसको इमरान खान साहब के साथ जोड़ा जा रहा है, डराया जा रहा है। 26 नवंबर का जो वाक़या हुआ है उस वाक़या से तवज्जो हटाने के लिए भी ये टॉक शोज़ रात से हो रहे हैं और जनाब उसके ऊपर डट के खड़े और इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल की तरफ जो है वो बातें की जा रही हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। बड़ी स्ट्रॉन्ग और अहम गुफ्तगू करनी है, बड़ी ख़तरनाक गुफ्तगू है। आपको पता है कि पाकिस्तान में बैठकर इस तरह खुलकर हक़ाइक़ बयान करने बहुत मुश्किल है, तो इसलिए आपकी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो आपने वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि जिस तरह खुल करके ये एनालिसिस, ये एंगल मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, इसके ऊपर पाकिस्तान में कोई भी जितने भी आपको पता है लोग हैं ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा वैसा, इस एंगल से कोई भी जो है वो इन चीज़ों को बयान नहीं कर रहा। अब सबसे पहले इन चीज़ों की तरफ आने से पहले अभी ख्वाजा आसिफ ने कुछ गुफ्तगू की है, उसका एनालिसिस भी बहुत ज़रूरी है। उन्होंने ये बात की है ख्वाजा आसिफ ने कि जनरल फैज़ हमीद और बानिया पीटीआई की पार्टनरशिप 2018 से पहले की है। ये पार्टनरशिप 9 मई में भी चली, 9 मई के बाद भी ये पार्टनरशिप चलती रही और कोई इससे इनकारी है तो जो सबूत और शवाहिद मौजूद हैं, इससे पिछले 6 साल की पार्टनरशिप साबित हो जाएगी। और बानिया पीटीआई को किस तरह इक़्तिदार में लाया गया, किस तरह आरटीएस बिठाया गया, किस तरह पीटीआई को 2018 के इंतखाबात में हर तरह की मदद दी गई। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं, अगर जनरल फैज़ हमीद का ट्रायल इस बुनियाद के ऊपर हो रहा है, यानी कि उन्होंने अगर सियासी मुदाखलत की है जो कि नहीं होनी चाहिए, जो कि अभी भी रुकनी चाहिए, जो कि मैं ये बात करने लगा हूँ, मवाजना करने लगा हूँ कि अगर जनरल फैज़ हमीद को फिर ये इमरान खान की सपोर्ट की वजह से बनाया जा रहा है कि उन्होंने सियासी मुदाखलत करके इमरान खान को सपोर्ट की, तो हमारे मौजूदा आर्मी चीफ़ का भी जो है वो ट्रायल शुरू हो जाना चाहिए, क्योंकि उसकी वजह ये है कि क्या 8 फरवरी के इलेक्शन में हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का हाथ नहीं था? ये मेरे सवाल हैं। क्या इस गवर्नमेंट के पीछे जो है वो, तो नाज़िम अब ये सारी सूरत हाल है, माज़रत अज़ान होने लगी थी। अब अगर इस बुनियाद के ऊपर कि जनाब वो पार्टनर रहा है इमरान खान का, तो अभी क्या, ये मेरे सवालात हैं, क्या मौजूदा गवर्नमेंट को मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल नहीं है? क्या मौजूदा गवर्नमेंट मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के साथ नहीं खड़ी हुई? 47 की जो शलवारें हैं लास्टिक वाली, वो किसने पहनाई हैं? अगर इस बुनियाद के ऊपर ट्रायल हो रहा है तो डेफिनेटली सबसे पहले अगर उसने की है मुदाखलत तो उसका ट्रायल होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। लेकिन जो मौजूदा मुदाखलत है वो भी रुकनी चाहिए। इस वक्त ख्वाजा आसिफ किस बुनियाद के ऊपर ये जनाब मेरी शोखियाँ भगार रहे हैं कि जनाब ये मेरी पार्टनरशिप रही है, सबूत और शवाहिद मौजूद हैं, तो इस वक्त ख्वाजा आसिफ साहब आप किस तरह जो है वो इस वक्त कौमी असम्बली के अंदर बैठे हुए हैं या आप किस तरह गवर्नमेंट के अंदर आए हुए हैं, तो मेरा ख्याल है ये कुछ जवाज़ नहीं है। तो यहाँ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, जो मैं बात कर रहा हूँ ना कि एक जर्नैल जो है वो ज़्याती दुश्मनी और अनात की भेंट चढ़ रहा है। आपको पता है कि नवाज शरीफ की भी ज़्याती गर्ज है PMLN की, और उसमें किस हद तक ये जा सकते हैं वो आपके सामने है कि PMLN PTI के साथ इन्होंने क्या किया है। मरीम नवाज़ का कौन सा कैसा जहन है, जिस तरह वो कहते हैं कि फितने को कुचल देना चाहिए, मार देना चाहिए, तो यहाँ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस तरह सियासी बुनियाद के ऊपर जो है वो तमाम चीज़ें की जा रही हैं। बरकैफ उनका टॉप सिटी वाला मामला है, वो जो एक्चुअल मामला है, जो अगर उन्होंने इदारे की खिलाफ वर्जियाँ की हैं वो ट्रायल उनका होना चाहिए। लेकिन ख्वाजा आसिफ वाली अगर बात की जाए तो फिर ये वाले जो हैं वो मामलात हैं। फिर रही बात इमरान खान साहब की मिलिट्री ट्रायल वाली, उसके ऊपर बात करके फिर आगे वो आते हैं जो बुशरा बीबी के तलाक वाला मामला और इसके साथ जोड़ते हैं। मिलिट्री ट्रायल इमरान खान साहब का नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक होगा।
انٹرنیشنل پریشر آئے گا، اور برطانیہ کے جو سیکٹری خارجہ ہیں وہ آلریڈی وہاں پہ یہ سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں کہ یہاں پہ اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہے. لیکن میں پھر بات کہوں گا کہ 26 نومبر کا جو واقعہ ہے اسے توجہ ہٹانے کے لیے جو ہے یہ کام کیے جا رہے ہیں کہ ان کو شامل کرنے کی بھی کوشش کی جائے گی، اور یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں. لیکن اب ناظرین کرام جو بیان آیا ہے فیصل وابڈا کا، آپ کو پتہ ہے یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ماؤتھ پیس ہے یا پیپلز پارٹی کا ماؤتھ پیس ہے، یا جس طرح بھی یہ ڈبل گیم کر رہا ہے. اس بیان کی بات جو ہے وہ جنرل فیض حمید والا معاملہ اور گمبھیر ہو جاتا ہے. کیونکہ کیسے ہو جاتا ہے، اب آپ کو پتہ یاد ہوگا پہلے یہ مطالبہ کیا جاتا رہا کہ جناب عمران خان صاحب معافی مانگیں، عمران خان صاحب معافی مانگ لیں تو جان بچ جائے گی، اور جناب میری یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. اب رات انہوں نے ایک فروا وحید کے پروگرام میں یہ گفتگو کرتے ہوئے بات کی کہ عمران خان بانی پی ٹی آئی نے اگر اپنی جان بچانی ہے تو بشرا بی بی کو طلاق دینا ہوگی. اب اگر اس کے ماضی میں ہم جائیں کہ یہ بات جو ہے وہ، اور میں نے جو بات کی کہ ذاتی دشمنی اور انات کے معاملات بھی اس سارے معاملے جنرل فیض حمید کے معاملے میں شامل ہیں. کیونکہ اگر بشرا بی بی کے طلاق والا معاملہ ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ ایک چیزیں چلی تھی جو نہیں نکلی تھی، جس کی بنیاد کے اوپر آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جنرل عاصم منیر کے حوالے سے جب یہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے کہ جناب کچھ کرپشن کے ثبوت اور بشرا بی بی کے خلاف اور ان کے خلاف لے کر کے آئے تھے، پھر جس کی بنیاد کے اوپر ان کو ہٹا دیا گیا تھا اور جنرل فیض حمید کو ان کی جگہ لگایا گیا تھا. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بشرا بی بی کس کو کھٹک رہی ہے، اور ابھی بھی بشرا بی بی سٹینڈ لے رہی ہے. تو یہ کیا معاملہ ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ جنرل فیض حمید کا اس کی جگہ پہ آنا، اور پھر جنرل فیض حمید کا ایک لمبے عرصے کے لیے وہاں پہ کام کرنا، اور اس کے بعد جو ہے وہ بشرا بی بی کے ساتھ کس کی پرسنل جو ہے وہ گرجز ہو سکتی ہیں، یا کس بنیاد کے اوپر اب یہ بہت بڑا بیان دیا گیا کہ جناب عمران خان اس کو طلاق دیتا ہے، تب یہ معاملہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی جان بچتی ہے. تو یہ بیان جو ہے یہ بہت گہرا، اگر اس کو گہرائی میں جا کر کے دیکھے جائیں تو یہ بہت تشویش والا بیان ہے کہ جناب یہ کیسے ہوگا کہ عمران خان سے بشرا بی بی کو طلاق دیں تو جو وہ جان بچتی ہے. آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر بات یہاں تک آ گئی ہے، بشرا بی بی کی طلاق تک بات آ گئی ہے، اور اس کو کھل کر کے ہماری اسٹیبلشمنٹ کے جو ماؤتھ پیسز ہیں وہ اس ٹاک شوز کے اندر بیان کر رہے ہیں کہ جناب بشرا بی بی کو طلاق دیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بشرا بی بی کے سے عداوت کے اوپر بھی، بشرا بی بی سے پرسنل عداوت کی بنیاد پر بھی یہ تمام معاملات کیے جا رہے ہیں. یعنی کہ اتنا رگڑا لگایا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان کو یا جنرل فیض حمید کو. تو یہ بڑی چیزیں ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جنرل فیض حمید اور بشرا بی بی کے بھی تعلقات اچھے رہے ہوں. میں ان سینس کہہ رہا ہوں کہ جس طرح یہ خبریں آتی رہی اور فیصل وارڈا یہ خبریں دیتا رہا ہے کہ جناب، بلکہ فیصل وارڈا نے یہ خبریں بالکل دی ہیں کہ جناب وہ جنرل فیض حمید جو ہے وہ بشرا بی بی کو تمام خبریں دیتے تھے انٹیلیجنس بیس کے اوپر، اور وہ عمران خان کو بتاتی تھی، تو جناب اور پھر جو ہے وہ باتیں سچ ہو جاتی تھی، تو عمران خان جو ہے وہ بشرا بی بی کی باتوں پہ یقین کرنے لگے. تو یعنی کہ اس طرح کی ریلیشن شپ کی بنیاد کے اوپر یہ ایک ذاتی انا اور یہ چیزیں پرسنل یعنی کہ چیزیں لگتی ہیں، جس سے ملک ہمارا جو ہے وہ 70 سال اور پیچھے چلا گیا. آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت عمران خان سے جو ہے، یا عمران خان اور ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو جنگ ہے اس میں ہمارے ملک کا کتنا نقصان ہو گیا. یعنی کہ 70 سال میں ہمیں 70 سال جو ہے وہ آگے ہونا چاہیے تھا، اور ہم جو ہے وہ 70 سال کے اندر 70 سال اور پیچھے آ گئے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ 70 اور 70 140 برس جو ہیں، یعنی کہ ایک صدی اور نصف صدی جو ہے وہ ہم مزید پیچھے چلے گئے ہیں، اور پاکستانیوں جو ہے وہ چند لوگوں کی اپنی ذاتی لڑائی کی وجہ سے جو ہے وہ ملک کے ساتھ کتنا بڑا کھلواڑ کیا جا رہا ہے. تو یہ ناظرین کام اس وقت ایکچوئل صورتحال چل رہی ہے. اس کے اوپر آپ بھی اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں، اپنا فیڈ بیک بلکہ ضرور دیجیے گا، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.